जनरल आगा मोहम्मद याहिया खान पाकिस्तानी तारीख के सबसे ज़्यादा मुतनाज़ किरदार और नापसंदीदा हुक्मरान करार दिए जाते हैं, जिनके अहद हुकूमत में ना सिर्फ पाकिस्तान दो टुकड़ों में तकसीम हो गया, बल्कि 1971 की जंग में इंडिया के हाथों फौजी शिकस्त ने भी हमारी कौमी नफ्सियात पर गहरे असरात डाले। इस जंग से पहले आबादी और रकबे में कम होने के बावजूद आलमी नज़र में पाकिस्तान को हिंदुस्तान के बराबर समझा जाता था और यकसां अहमियत दी जाती थी। लेकिन सन 1971 के सानहे के बाद पाकिस्तान अपनी हैसियत कायम ना रख सका। बहुत से गलत फैसलों, सियासी बसीरत के फुकदान और याहिया खान की अय्याशाना ज़िंदगी को पाकिस्तान के टूटने का सबब समझा जाता है। इसलिए याहिया खान पाकिस्तान की तारीख में इबरत की अलामत बनकर रह गए। अगर याहिया खान की ज़िंदगी के औराक खंगाले जाएं तो एहसास होता है कि बिलाशुबा याहिया खान एक प्रोफेशनल सिपाही और फौजी अफसर था, लेकिन सियासत और हुक्मरानी इसके बस का खेल नहीं था, क्योंकि ये दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी हैं, जबकि फ़ौजी अफसरान की तरबियत इससे मुतज़ाद अंदाज में होती है। याहिया खान की ज़िंदगी इस तज़ाद का अफसोसनाक नमूना रही, जिसका खमियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ा। आगा मोहम्मद याहिया खान सन 1919 में पैदा हुए। इन्होंने सन 1938 में फ़ौज में कमीशन हासिल किया। कई महाज़ों पर खिदमत सर अंजाम देने के बाद इन्होंने दूसरी जंग अज़ीम में भी हिस्सा लिया। क़याम पाकिस्तान से 2 साल कबल इन्हें स्टाफ कॉलेज कोयटा में कोर्स के लिए मुंतखब किया गया, जो इनके अहल और बहुत अच्छे प्रोफेशनल सोल्जर होने का सबूत था, क्योंकि स्टाफ कॉलेज कोर्स के लिए आमतौर पर उन्हीं अफसरान को चुना जाता था जिन्हें तरक्की के काबिल समझा जाता था। फिर वो इसी स्टाफ कॉलेज में इंस्ट्रक्टर लगा दिए गए और यूं इनके फौजी जौहर पर मोहर तस्दीक लग गई। क़याम पाकिस्तान के वक्त वो स्टाफ कॉलेज में वाहिद मुसलमान इंस्ट्रक्टर थे। इन्हें जनरल अयूब खान का खास मोतमिद समझा जाता है, क्योंकि वह कमांडर इन चीफ जनरल अयूब खान की सरपरस्ती में तरक्की के जीने चढ़ते रहे और जल्द ही जर्नैल बन गए। बल्कि शाहिद जावेद बरकी तो अपनी किताब में लिखते हैं कि जनरल याहिया खान ने सन 1958 में मार्शल लॉ लगाने और इक़्तिदार संभालने में जनरल अयूब खान की बहुत मदद की। शायद इसी ने इनके दिल में सियासी जरासीम को जन्म दिया और हुक्मरानी की ख्वाहिश पैदा की। आमतौर पर किसी को हुक्मरान बनाने वाले अक्सर तन्हाई के लम्हात में सोचते हैं कि अगर वो किसी को इक़्तिदार की कुर्सी पर बिठा सकते हैं तो खुद क्यों नहीं बैठ सकते। सन 1959 में फौजी सदर जनरल मोहम्मद अयूब खान ने मुल्क का दारुल हुकूमत बदलना चाहा, तो इस मकसद के लिए याहिया खान की सरबराही में एक कमीशन कायम किया। इस्लामाबाद का चुनाव और इसे बहैसियत दारुल हुकूमत बनाने की बुनियाद रखना याहिया खान का ही तोहफा था। इसी निस्बत से याहिया खान कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी के पहले चेयरमैन बने। याहिया खान ने सन 1965 की जंग में भी खिदमत सर अंजाम दी और इन्हें ऐन जंग के दौरान मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक की जगह छम जोड़ियाँ सेक्टर की कमान सौंपी गई। याहिया की कारकर्दगी और तकर्रुरी और इस तब्दीली के पस पर्दा क्या मुहर्रकात थे, इन पर शुजा नवाज और शाहिद जावेद बरकी दोनों ने अपनी अपनी किताबों में खासी रोशनी डाली है। हिलाल जुर्रत पाकर याहिया खान सन 1966 में मूसा खान की जगह पाकिस्तानी अफवाज के कमांडर इन चीफ बन गए और जल्द ही अपने ख्वाबों को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए सोचने लगे। सन 1965 की जंग और मुआहिदा ताशकंद ने अयूब खान के आमराना अंदाज़ हुकूमत पर इस कदर चोटें लगाई कि इसके इक़्तिदार की बुनियादें कमज़ोर हो गई और सारे मुल्क में नौजवान तलबा और वकला सड़कों पर एहतजाज करने लगे। थोड़े ही अरसे में हालात इस कदर ख़राब हो गए और हुकूमत पर इतना दबाव बढ़ा कि सियासी जमातें अपनी तमाम तर क़ुव्वत के साथ सड़कों पर निकल आईं और अयूब खान को शेख मुजीबुर रहमान समेत सारे सियासी कैदियों को रिहा करके गोल में कॉन्फ्रेंस करना पड़ी। इसी दौरान लाकानूनियत के साए तेज़ी से फैल रहे थे, घेराव जलाव के नारे लग रहे थे और मौलाना भशानी जैसे लीडर्स अपने बयानात के ज़रिए लोगों को भड़काकर जलती पर तेल डाल रहे थे। कॉन्फ्रेंस नाकाम हो गई और मुल्क तशद्दुद की लपेट में आ गया। तारीखी शवाहिद बताते हैं कि इस सूरत हाल के पस पर्दा कमांडर इन चीफ जनरल मोहम्मद याहिया खान का हाथ था, जिसने लाकानूनियत पर काबू पाने की बजाय इसकी हौसला अफजाई की ताकि बीमार अयूब खान को इक़्तिदार से निकाल कर सदारत की कुर्सी पर कब्जा किया जाए। साजिश कामयाब हुई, अयूब खान के आसाब जवाब दे गए और इसने याहिया खान की मर्ज़ी के मुताबिक इक़्तिदार इसके हवाले कर दिया। हालांकि अयूब खान के बनाए हुए दस्तूर के मुताबिक इक़्तिदार स्पीकर कौमी असम्बली को मुंतकिल होना चाहिए था, लेकिन याहिया खान ने मुल्की सूरत हाल उस नहज पर पहुँचा दी कि अयूब खान के पास दस्तूर को मनसूख करने और इक़्तिदार फ़ौज के हवाले करने के सिवा और कोई चाराकार ही न रहा। 25 मार्च सन 1969 को अयूब खान ने इक़्तिदार याहिया खान के हवाले कर दिया और अगले ही दिन याहिया खान ने कौम से खिताब में कहा कि मैं जल्द अज जल्द इंतखाबात करवा कर इक़्तिदार आईनी हुकूमत के हवाले करके सिपाहियाना ज़िंदगी की जानिब लौट जाऊँगा। इक़्तिदार संभालने और तकरीर रिकॉर्ड करवाने के बाद याहिया खान ने जिस तरह जश्न मनाया और मैं नोशी की महफिल जमाई, इसकी तफसील ऐनी शाहिद अल्ताफ़ गौहर की किताब में मिलती है। इक़्तिदार संभालने के बाद याहिया खान ने सियासतदानों से मुलाकातें करना शुरू की और नतीजे के तौर पर इसने 20 मार्च सन 1970 को लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डर जारी किया, जिसमें मुस्तक़बिल के दस्तूर के बुनियादी उसूल तय किए गए थे।
LFO کے مطابق یحییٰ خان نے 1 یونٹ توڑ کر مغربی پاکستان کے 4 صوبے بحال کر دیے۔ 1 مین 1 ووٹ کا اصول نافذ کر کے مشرقی پاکستان کو قومی اسمبلی میں 162 سیٹیں جبکہ مغربی پاکستان کے 4 صوبوں کو 138 نشستیں دے دیں۔ مورخین اور تجزیہ کار یہ لکھنے میں حق بجانب ہے کہ دراصل یحییٰ خان نے LFO کے ذریعے شیخ مجیب الرحمان کو خوش کرنے کی کوشش میں مشرقی پاکستان کی علیحدگی کی بنیاد رکھی۔ پہلی ہمالیہ غلطی ایوب خان نے کی جس نے قوم کا متفقہ طور پر منظور کردہ 1956 کا آئین منسوخ کیا تھا، جس کے بعد دونوں صوبوں کے لیے متفقہ دستور بنانے کے امکانات ختم ہو گئے۔ دوسری غلطی یحییٰ خان نے کر کے اپنی سیاسی بصیرت کے فقدان کا ثبوت دے دیا اور یہ ثابت کر دیا کہ وہ سیاسی پیچیدگیوں اور آئینی مسائل کا ادراک نہیں رکھتے، کیونکہ دونوں صوبوں کے درمیان برابری یا پیرٹی کا اصول طے شدہ تھا، جس کا پینڈورا باکس کھولنا ایک فاش غلطی تھی۔ آئین کیسا بنے گا اس کا فیصلہ الیکشنز کے بعد معرض وجود میں آنے والی قومی اسمبلی نے کرنا تھا، اس لیے بنیادی فیصلے بھی اسی اسمبلی پر چھوڑ دینے چاہیے تھے۔ اگرچہ LFO کے مطابق اسمبلی 120 دنوں میں آئین بنانے کی پابند تھی، لیکن یحییٰ خان جانتے تھے کہ جب ایک بار اسمبلی منتخب ہو جائے تو غیر سیاسی حکمرانوں کے کنٹرول سے آزاد ہو جاتی ہے اور فوجی بندوق کے تابع نہیں رہتی۔ انتخابات کا اعلان ہوا تو یحییٰ خان کو ایجنسیوں نے بتایا کہ مخلوط حکومت بنے گی اور مجیب الرحمان اکثریت حاصل نہیں کر سکے گا۔ شیخ مجیب الرحمان انتخابی میدان میں 6 نقاط سے لیس ہو کر اترا اور بنگالیوں کے استحصال اور محرومیوں کو آگ لگا کر عوام کو جذبات کے سمندر میں بہا کر لے گیا۔ اس نے مغربی پاکستان کو کوئی اہمیت نہ دی اور ساری توجہ مشرقی پاکستان پر دے کر صوبائیت کا زہر پھیلا دیا۔ انتخابات سے قبل مشرقی پاکستان سیلابوں کی زد میں آ گیا، جو مجیب الرحمان کے لیے گولڈن چانس ثابت ہوا۔ 1970 کے انتخابات کے نتائج نے یحییٰ خان کے مخلوط حکومت کے اندازے غلط ثابت کر دیے اور ملک کے سیاسی افق پر خدشات و خطرات کے سیاہ بادل پھیلا دیے۔ 300 اراکین کی اسمبلی میں مجیب الرحمان نے 160 نشستیں حاصل کر کے ایک ایسا سیاسی چیلنج پیش کر دیا جس سے صرف منجھے ہوئے زیرک سیاستدان ہی نمرد آزما ہو سکتے تھے اور جو فوجیوں کے بس کا روگ نہیں تھا۔ اس کے ساتھ ہی شیخ مجیب الرحمان نے باغیانہ انداز اختیار کر لیا اور انتقالی اقتدار پر زور دینے لگا۔ یحییٰ خان چاہتا تھا کہ اسمبلی کے اجلاس سے قبل مغربی پاکستان کے اکثریتی نمائندے ذوالفقار علی بھٹو اور مجیب الرحمان کے درمیان مستقبل کے آئین اور سیاسی ڈھانچے پر سمجھوتا ہو جائے۔ بھٹو مجیب ملاقاتیں نتیجہ خیز ثابت نہ ہوئیں اور یحییٰ خان نے اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا۔ اس سے مشرقی پاکستان میں غم و غصے اور احتجاج کی آگ پھیل گئی اور مغربی پاکستانیوں اور فوجیوں پر حملے ہونے لگے۔ یحییٰ خان نے سیاسی فیصلے کو سیاست سے حل کرنے کی بجائے فوجی طریقہ استعمال کیا اور آرمی ایکشن کا حکم دے دیا۔ تاریخ کا فیصلہ ہے کہ دراصل مارچ سن 1971 کے آرمی ایکشن نے ہی پاکستان توڑ دیا تھا، باقی ساری رسمی کارروائی تھی۔ آرمی ایکشن کے نتیجے کے طور پر مجیب الرحمان گرفتار ہو گیا، عوامی لیگ کی قیادت ہندوستان جا کر پناہ گزین ہو گئی اور ان گنت لوگ مارے گئے اور ساتھ ہی کچھ فوجی چھاونیوں میں بھی بغاوت ہو گئی۔ یہ ہندوستان کے لیے ایک تاریخی اور سنہرا موقع تھا جس کا اسے ہمیشہ سے انتظار تھا۔ چنانچہ ہندوستانی حکومت کے زیر سایہ عوامی لیگ کے لیڈروں نے کلکتہ میں جلا وطن بنگلہ دیشی حکومت قائم کر لی اور وہ آرمی ایکشن کے دوران قتل و غارت کو مبالغہ آمیز انداز سے عالمی سطح پر پیش کر کے دنیا کی ہمدردیاں جیتنے میں کامیاب ہو گئے۔ یحییٰ خان اس چیلنج کا جواب نہ دے سکا کیونکہ عالمی رائے عامہ فوجی اقدام کے خلاف اور منتخب لیڈروں کے حق میں تھی۔ اس دوران ہندوستانی فوج نے بنگالی نوجوانوں کو فوجی تربیت دے کر مکتی باہنی ترتیب دی اور پاک فوج کے خلاف گوریلا کارروائیوں کا آغاز کر دیا۔ چین اور دوسرے دوست ممالک کے سیاسی حل کے مشورے یحییٰ خان کی رہنمائی نہ کر سکے، حتیٰ کہ نومبر سن 1971 میں ہندوستانی فوج نے مکتی باہنی کی آڑ میں مشرقی پاکستان پر حملہ کر دیا اور 16 دسمبر سن 1971 کو پاکستانی افواج نے ہتھیار ڈال دیے۔ 20 دسمبر کو فوجی افسروں کے احتجاج نے یحییٰ خان کو انتقالی اقتدار پر مجبور کر دیا۔ 1972 میں یحییٰ خان کو نظر بند کر دیا گیا اور اسی نظر بندی میں 9 اگست سن 1980 کو یوم آزادی سے 4 دن قبل یحییٰ خان کا انتقال ہوا۔ ظلم عظیم یہ ہوا کہ یحییٰ خان کو اسی پاکستانی پرچم میں لپیٹ کر مکمل فوجی اعزاز کے ساتھ دفنایا گیا جس کے اس نے 2 ٹکڑے کر دیے تھے۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔